आंगनवाड़ी वर्कर्स, हेल्पर्स एंड आशा वर्कर्स को वक्त पर वेजेस देने के लिए वो इंश्योर कर लेंगे। गुड, तो ऐश कर ले, लेकिन हमारे गरीब लोग के लिए मैं मिनिस्टर साहिबा से, चीफ मिनिस्टर साहब से मौजबाना इल्तिमास कर लूँगा, स्कूल जो शट डाउन हुए, दोज आर STs, OBCs, ये वो सेक्शन ज़्यादा मुतासर हुआ कि NEP ने किया क्या, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने मुल्क की सतह पर STs के लिए क्या किया। मैं ये अपनी बात नहीं, आई विल कोट ऑनरेबल मिनिस्टर जो एजुकेशन के हैं इन पार्लियामेंट, सेंट्रल मिनिस्टर। कॉन्स्टिट्यूशन गारंटी करता है कि हर शहरी को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन मिले टिल 14 ईयर्स ऑफ एज, लेकिन जो सिस्टमैटिक क्लोजर है गवर्नमेंट स्कूल्स, गवर्नमेंट रन स्कूल्स एज पार्ट ऑफ NEP rationalization, देयर इज वन क्लास जिसमें रैशनलाइजेशन पर काफी जिक्र किया गया है, जोर दिया गया है। व्हाट इज दैट रैशनलाइजेशन? एक सवाल के जवाब में जो हमारे ऑनरेबल मिनिस्टर हैं, तो उन्होंने एक अनस्टार्ट क्वेश्चन पार्लियामेंट में फरवरी 3, 2025 में कहा दैट 89,341 government schools were shut down in the 10-year period between 2014-15, 2023-24 across the country. इसमें ये कौन है सबसे ज्यादा स्कूल्स जो शट डाउन हुए? दोज आर STs, OBCs, ये वो सेक्शन ज्यादा मुतासर हुआ। बहरहाल ये आंकड़े हैं, आंकड़ों से इनकार नहीं किया जा सकता है, और इसीलिए मैं कहता हूं कि हमें तनकीद तो सही है, मुखालफत भी कर लें, सब कुछ कर लें, मेरी मर्जी, आपकी मर्जी, इनकी मर्जी, लेकिन फैक्ट्स होने चाहिए सामने। हमारा काम है लोगों के लिए कुछ करना, रास्ते ढूंढना, चाहे वो जम्मू का हो, कश्मीर का हो और खिते हूं। मैं एक चीज फिर कहूंगा जहां तक इस एजुकेशन पॉलिसी का ताल्लुक है, टू थिंग्स आर देयर। वो इसको इंटरनेशनल फाइनेंस कैपिटल के साथ, दैट मीन्स द मोनोपोलीज जिन्होंने मेट्रोपॉलिटन कंट्रीज में कंट्रोल किया है एजुकेशन को, हमारे एजुकेशन सिस्टम को उनके साथ लिंक करना। व्हाट डज इट मीन? जो हमने कभी वो सपना देखा था कि हम वी आर फ्री टू टॉक आउट आवर डेस्टिनेशन, ये सपना था, ये विजन था हमारे नेशनल मूवमेंट का, और हमने खैरबाद किया ईस्ट इंडिया कंपनी को। दे वर टॉकिंग अबाउट वी आर एडवांस्ड, वी आर कंकरिंग यू, वी आर, हम राज कर रहे हैं, इसीलिए ताकि हम आपको सिखाने के लिए आए थे। My point is, don't welcome that era again. That is over now, and we must say goodbye to that era, come what may, even in educational field. मैं भी ये कहूँगा जहाँ तक न्यू एजुकेशन पॉलिसी का ताल्लुक है, मैंने पहले भी जिक्र किया था, 3 C's are there. 1, commercialization, 2, communalization, and 3, वो है कारपोरेटाइजेशन। मेरे कहने का ये मतलब है अब भी जोर है। मैं आपको भी याद दिलाना चाहूँगा, शायद हमारे नए जवान है यहाँ जिनका ताल्लुक है उस जमात के साथ जिस तहरीक के कायद रहे हैं शेख साहब, और भी कई लोग उनके हम जमात थे, हम सफ़र थे, मुख्तलिफ पार्टियों में बाद में रहे हो। उन्होंने कुछ किया था, तब जाकर उनका नाम आज भी है। वो नाम क्या है, काम क्या है? 2 चीजें उन्होंने वजह की, खास तौर पर जो न्यू कश्मीर, नया कश्मीर डॉक्यूमेंट है। मैं आपसे गुजारिश कर लूंगा, एक बार फिर पढ़ लीजिए, एक बार पढ़ लीजिए कि दिशा क्या है उस नए कश्मीर के डॉक्यूमेंट में। नए कश्मीर के डॉक्यूमेंट में दिशा है फ्री एजुकेशन अप टू द
ہائر لیول، یونیورسٹی لیول. راثر صاحب آپ کی توجہ کہیں غلط میں نہ ہو جاؤ. سوال ہی نہیں. سوال ہی نہیں. آپ بولتے ہوں کہ اور میری توجہ کہیں اور جائے گی، کیسے ہو سکتا ہے؟ بولیے. بہرحال یہ جو ایجوکیشن کا ایک اورینٹیشن دی ہے، ایٹ دیٹ پوائنٹ آف ٹائم دیر واز اے ڈبیٹ کہ ہاؤ ٹو empower the people of Jammu and Kashmir. Empowerment کی بات تھی. Then some scholars, some intellectuals helped those that leadership جس میں جموں کے لیڈرشپ تھی، کشمیر کی تھی. وہ یہ تھا کہ ایک تو زمین کا رائٹ ملنا چاہیے تاکہ کھائے پہ زندہ رہنے کا ان کو کچھ اپارچونٹی ملے، اور دوسرا ایجوکیشن اس کو فری کیا جائے فرام پرائمری لیول ٹو یونیورسٹی لیول. مہربانی آج بھی پڑھ لیجیے. آپ اس محکمے کے انچارج ہیں. میں صرف اتنی سی گزارش کر لوں گا، پرائیویٹائزیشن ایٹ اینی کاسٹ وہ غریب لوگ برداشت نہیں کر سکتے. ہمارے جموں کشمیر میں آبادی کا بڑا حصہ، آپ کہیے جی ڈی پی بڑا ہے، لیکن ان کا جو پرچیزنگ پاور ہے وہ گھٹ رہا ہے ورکنگ کلاس کا، پیسنٹری کا. لازمی طور پر ان کے بچوں کو امپاور کرنا تھرو دا انسٹرومنٹ آف ایجوکیشن. اگر پرائیویٹائز ہو جائے ایجوکیشن تو میرے خیال میں نئے رنگین سکولوں میں وہ جا نہیں سکتے. I'm not saying کہ جہاں بھی ضرورت ہو آپ کر لیجیے، but the governmental focus should be on government education which is free from primary level to university level for all of us. تب اس میں ایس ٹیز آئیں گے، اس میں ویکر سیکشنز آئیں گے، کسان آئیں گے وغیرہ. اب ابھی کیا ہے یہ جو یہ ابھی کرائسس بھی ہے ہمارے دیش میں اور پورے ملک میں، یہ پورے ملک کی بات نہیں، اور جگہوں پر بھی کرائسس ہے کئی معاملات میں، اس میں ایجوکیشنل سٹرکچر بھی ہے. میری ایک گزارش ہے کہ دی نیشنل ایجوکیشن پالیسی از not for carrying the nation forward, this is my opinion, but for managing the crisis by destroying what? Education means empowerment. Education means not to destroy thought, not to prevent people from asking questions, not seeking the truth to absurdity, but on the measure of debate and discussion, that is critical thinking. اس چیز کی طرف آپ دیکھیے. آپ مجھے نہیں لگتا ہے ہمیں جو پلانرز ہیں، پالیسی ساز ہیں، ان کو چاہیے کہ صرف فوکس وہ کر لے پبلک ایجوکیشن کو کیسے بہتر بنایا جائے. اور اس سلسلے میں میری یہ گزارش ہے، ایک ہمارے اس جموں کشمیر کے علاقے میں ابھی بھی کئی علاقے ایسے ہیں. ابھی ایک کوئری کے سلسلے میں انہوں نے جواب دیا ہے، لیبارٹریز وغیرہ فار فلنگ ایریاز کو زیادہ ترجیح ملنی چاہیے، چاہے وہ گریز ہوں، چاہے وہ اور پہاڑی علاقے ہوں. لازماً we have to own them and they have to be empowered, they have to be provided the facility, but that is not coming up to that extent جہاں جتنی ضرورت ہے. یہ میں نہیں کہوں گا آج کی سرکار، 1 سال کا عرصہ ہوا ہے اور سب کچھ وہ ادھر بھی ادھر بھی ایک جمع ہوا ہے، کافی نیگلیکٹ رہا ہے ہماری طرف سے. میں نہیں کہوں گا حتیٰ کہ I have never been part of the ministry, but nevertheless I am responsible because I have been in this house. تو اس سلسلے میں کمیاں رہی ہوگی جس میں میری کمزوری بھی، میری کمی بھی شامل ہے. بٹ nevertheless بلیم گیم نہیں، صرف میری گزارش یہ ہے فوکس میں یہ چیزیں رکھی جائے. اب دوسرا آج جو بہت اہم سبجیکٹ ہے ہمارے پاس وہ ہے ہیلتھ اینڈ میڈیکل ایجوکیشن. میں سب سے پہلے جاؤں گا، ہمارے پاس جو ہیلتھ کے بارے میں بھی منشور میں تھا، فریڈم موومنٹ کہیے اس کو یا جو اوریجنل موومنٹ کہیے، اس کے بعد ہی ایکسیشن ہوا، اس میں بھی یہ تھا فرام جموں ٹو کشمیر بائی ہیلتھ کیئر سسٹم بھی فری ہو. ہیلتھ کے بارے میں بھی دیز ور the 2 tools جن کا ذکر بھی کیا گیا ہے اس ڈاکومنٹ میں جس کا میں نے ابھی ذکر کیا. اور اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے جس طریقے سے ملک میں کئی انسٹیٹیوشنز بنے
ون ऑफ देम इज सेटल एग्जिस्टिंग. वो जो हमारा ये है चंडीगढ़ में आज कितनी तादाद जाती है जम्मू कश्मीर से भी वहाँ, हत्ता कि यहाँ फैसिलिटीज़ बड़े बड़े कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ वगैरह वो इधर उधर, लेकिन वहाँ जाते हैं बिकॉज देयर इज सर्विस, देयर इज इक्विपमेंट एंड देयर इज दैट वर्ड सेटल. वो जो ऑटोनॉमी की बात करते हैं, आप माफ़ कर लीजिए, ऑटोनॉमी कोई बुरा लफ्ज़ नहीं है, ये मुसलमान लफ्ज़ नहीं, ये हिंदू लफ्ज़ नहीं है. ऑटोनॉमी मीन्स दैट वी मस्ट हैव द राइट टू टॉक, वॉक एंड शेप आवर फ्यूचर. यानी डेस्टिनी हमारी रहे हमारे पास ही. अब ऑटोनॉमी मीन्स इन टर्म्स ऑफ जो हेल्थ इंस्टीट्यूशंस हैं कि वो अपने मामलात, वहाँ के जो डॉक्टर्स हैं, मैनेजमेंट हैं, वो मामलात उस इंस्टीट्यूशन में के चलाए. ऑटोनॉमी कुछ और नहीं, वो अलहदगी नहीं होता है, वो कुछ और नहीं होता है, ताकि वो मजाज रहे कि इंस्टीट्यूशन की ज़रूरियात के मुताबिक जो पैसा है वो खर्च हो जाए और बीमारों की क्या ज़रूरियात हैं उनको प्रायोरिटाइज कर ले. दैट इज़ व्हाट वी कॉल इंस्टीट्यूशनल ऑटोनॉमी. वो चंडीगढ़ में है, कोई खतरा नहीं, लेकिन यहाँ सिक्किम का जो हुआ सो हुआ, 5 अगस्त उस पर बहस नहीं. लेकिन उसके साथ ही जहां पर भी लफ्ज है और फिर थोड़ा सा शहरी कश्मीर का लफ्ज है, माशा अल्लाह यार, वी आर इनहेरिटिंग द हिस्ट्री. गांधी जी हम सब के हैं, पटेल साहब जिन्होंने मौलाना अबुल कलाम आज़ाद एक बड़ी जद्दोजहद में हिस्सा लिया है, वो आउन देम. शहरी कश्मीर ने जम्मू कश्मीर के फ्यूचर को शेप देने में रहनुमाई की. तो अगर उनका नाम कहीं रहे, डोंट फील एलर्जिक, ये हिस्ट्री के साथ मजाक होगा. बहरहाल आप वही शहरी कश्मीर इंस्टीट्यूशन, आप कहेंगे मेरे सवाल का जवाब इधर से उधर देंगे, बड़े माहिर हैं हमारे ऑफिसर्स, दे आर वेल ट्रेंड. लेकिन यार मुझे तो आप आर्गुमेंट दे सकते हैं, लेकिन अपने गिरेबान में भी झांको. मेडिकल इंस्टीट्यूशन प्रीमियर जहां मुफ्त इलाज होता है, गरीब लोग जाते हैं, पैरामेडिक्स, डॉक्टर्स, कितनी तादाद है खाली है. आई पोज ए क्वेश्चन, इट्स नॉट ड्यूरिंग योर पीरियड, आई एम नॉट जस्ट कि आपने वो खाली रखे. माई पॉइंट इज खाली रहे, सैकड़ों में नहीं बल्कि 1000 से ऊपर तादाद है, मेरे पास तादाद है. वो मुझे बताइए कि बीमार की खातिर ये चाहे एलजी साहब की सरकार थी या और कोई सरकार हो, आज की सरकार हो, इसमें इट्स अ हेल्थ इंस्टीट्यूशन. इक्विपमेंट के बारे में, मशीनरी के बारे में भी मैं क्या बताऊं कोई सुन न ले. पता नहीं वीरी साहब कहाँ, आज नहीं है, अभी हस्पताल थे. पुराना निज़ाम है अभी भी, उसको बेहतर बनाने की ज़रूरत है. MRI करना था उनका, कई दिन वो ख़राब थी मशीन, कई दिन इंतज़ार किया, ठीक नहीं हुई. 7 दिन के बाद प्राइवेट अस्पताल में किया गया, एडमिट था सरकारी अस्पताल में, मेडिकल कॉलेज ऑफ जम्मू. एक मिसाल है, अलमिया है हमारे लिए. मैं वीरी साहब की बात करता हूँ. मैं बहरहाल नहीं, ये नुक्ता क्यों मैं कहता हूँ देयर इज सम इम्प्रूवमेंट रिक्वायर्ड, और कुछ नहीं, इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है. ये कहेंगे इन्होंने कश्मीर का जिक्र किया, मैं जम्मू भी हमारा है, एंड मैं ये तनकीद के लिए नहीं कहता हूँ, नो, नॉट मेकिंग पॉइंट्स विद हुम. मेरी ये गुजारिश है, ये मामलात हैं, और इन मामलात को लेकर जो मेरा मानना है कि ज़रूरत है हमें एक स्ट्रॉन्ग पब्लिक हेल्थ पॉलिसी. ऑफिसर साहिबान भी गौर कर लें. We must not rush in, we must not promote, we can't afford कि आप हेल्थ सेक्टर को प्रायोरिटी पर प्रायोरिटाइज कर ले. Not at all. We can't, poor sections cannot afford. We want more institutions like AIMS. We want more institutions like Sikkims. We want more institutions like
district hospitals and all that, whatever resources we have to equip them. میری یہ گزارش ہے, یہاں پنجاب ہے ہمارے نزدیک, وہاں پرائیویٹ کالجز کی ہیلتھ کیئر کی بڑی فیسلٹیز ہے, وہاں کر لیں, وہ عیش کر لے. لیکن ہمارے غریب لوگ کے لیے میں منسٹر صاحبہ سے, چیف منسٹر صاحب سے مؤدبانہ التماس کر لوں گا, یہ جو پبلک ہیلتھ کیئر سسٹم اس کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے, اینڈ دس شوڈ بی دا پریارٹی فار آل آف اس. سر میں تیسرا, آپ ابھی کہیں گے زیادہ وقت لیا, یہ سوشل ویلفیئر, یہ 3 محکمے بہت میرے خیال میں دیز آر ویری بیسک محکمے, ذمہ داری دی گئی ہے ہماری آنریبل منسٹر کو, مجھے اس پر خوشی ہے. اور جہاں تک سوشل ویلفیئر کا, اگین تو میں پھر آؤں گا نیا کشمیر پر, آج دیکھ لیجئے ویلفیئر پر ایک چیپٹر ہے وہاں, ویلفیئر فار جو who are weaker sections, it is the duty for the state, for the government to provide assistance to them. It's not new. میں کہتا ہوں ایک ڈائریکشن مقرر ہوئی ہے, and we must celebrate it because our جو بھی سینئر لیول لیڈرشپ تھی انہوں نے ایک پہل کی ہے اپنی زندگی میں, ہمیں اس پہل کو اور پروموٹ کرنا چاہیے. ایک چیز میں گزارش کر لوں گا جہاں تک سوشل ویلفیئر کا تعلق ہے, مختلف اسکیمیں ہیں. یس, ابھی یہ ڈسیبلڈ جن کو اسپیشلی آپ ان کو آئی ڈونٹ نو واٹ, آپ کمزور کو آپ کہیں بڑا طاقتور ہے تو اسے وہ طاقت نہیں آئے گی, کمزور رہے گا. اسپیشل نہیں ہے وہ, اسپیشل اس چیز میں ہے اس کی پریشانیاں زیادہ, وہ گھر کے اندر بھی کمزور ہے. ایون ان ہز اور ہر ہوم اس کا سٹیٹس بھی کم ہو جاتا ہے, گھر کے اندر بھی, اپنوں کے بیچ میں بھی وہ کم ہے, کم تعداد میں. That's why political parties have less concern about them because that is not a vote bank. I'm sorry for that. وہ ووٹ بینک نہیں ہے. مجھے بتائیے میرے گھر میں 9 لوگ طاقتور ہوں اور ایک کمزور ہو, بیمار ہو, ہسپتال کس کو لے لیں گے؟ وہ جو کمزور ہے. یہ نہیں سوچیں گے یہ ایک ہے کہ ہم 9 ہیں. ارے میزریز کو گنتی کے حساب سے دیکھا نہیں جاتا ہے. میزری از اے میزری. نہ اس کو ہندو اینک سے دیکھا جاتا ہے, نہ مسلمان اینک سے دیکھا جاتا ہے. ان کے لیے کچھ کرنے کی ضرورت ہے, اور جو آج تک ہوا یس, لیکن اور بھی کرنے کی ضرورت ہے. دیٹس مائی سجیشن. My suggestion is that you should conclude your speech. Yes sir, yes sir. سر اس کے علاوہ جہاں تک کل جو آنریبل چیف منسٹر صاحب نے جواب دیا اس میں پر نہیں آؤں گا because that is linked with it because she looks after آنگنواڑی ورکرز, NHM وغیرہ. اس میں یہ لکھا گیا ہے آنگنواڑی ورکرز, ہیلپرز اینڈ آشا ورکرز کو وقت پر ویجز دینے کے لیے وہ انشور کر لیں گے. گڈ, پہلے دیری ہوتی تھی, اب دیری نہیں ہوگی وہ ویجز. لیکن مائی کوسچن از ان کے ویجز ہیں کیا؟ ان کے ویجز ہے کیا؟ مجھے بتائیے کون سی فنکشن ہے جس میں آنگنواڑی ورکر, ہیلپر, ویدر اٹ از پولیٹیکل, ویدر اٹ از دس پارٹی دیٹ پارٹی, جن کو بلایا نہیں جاتا. اور آج جناب راسر صاحب پورے ملک میں سب سے کم ویجز, آنریریم کہیے, ویجز کہیے آنگنواڑی ورکرز کو ان دا یو ٹی آف جموں اینڈ کشمیر. صرف ایک یو ٹی ہے جو تھوڑا سا ہم سے بھی پیچھے, وہ ناگالینڈ. وائی کانٹ وی انکریز جو ہمارا شیئر ہے اس میں اضافہ کر لیں؟ یہ میری گزارش ہے. اب شاید ہوگا نہیں لیکن آئندہ آنے والے وقت میں غور کر لیجیے. آشا ورکرز وہ تو آشا مینز امید, بہت نا امید ہے وہ, بہت نا امید ہے وہ. یا تو نام بدل دیجیے اس اسکیم کا, ان کا, نہیں تو کچھ ان کو حوصلہ